नाराज हो गया अल्लाह। आसमान का तेवर बदल गया, जमीन का तेवर बदल गया। अल्लाह तू बहुत नाराज है अल्लाह, अल्लाह तू बहुत नाराज है अल्लाह। अल्लाह राजी हो जाना अल्लाह। इतना बड़ा मजमा अल्लाह कब मिलेगा अल्लाह, कैसे मिलेगा अल्लाह। इसमें हाफिज भी बैठे अल्लाह, कारी भी बैठे, आलिम भी बैठे, मुफ्ती भी बैठे अल्लाह। लोग कहते मदरसे का बच्चा, मदरसे का बच्चा। अल्लाह वो मदरसे का बच्चा नहीं, वो नबी का मेहमान है अल्लाह, वो मदीने वाले का मेहमान है अल्लाह। वो लोग भी यहाँ पर है अल्लाह। अल्लाह सफेद दाढ़ी वाले बूढ़े भी बैठे अल्लाह। अल्लाह तेरी कसम अल्लाह, इतने बड़े मजमे में कोई तो तेरा वली होगा अल्लाह, कोई तो तेरा वली होगा अल्लाह। उसके सदके में हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे या अल्लाह। इतने बड़े बड़े लोगों में मेरे जैसा नालायक भी बैठा अल्लाह। मेरे को मालूम है अल्लाह, मेरा हाथ गुनहगार है अल्लाह, अल्लाह मेरी उंगलियां गुनहगार है अल्लाह, मेरा ज़बान गुनहगार है अल्लाह। हमको मांगने का कोई हक ही नहीं अल्लाह। हमने बहुत गद्दारी की अल्लाह, बहुत धोखेबाजी की अल्लाह। आंखों का, कानों का, जबान का, हाथ का, पाँव का अल्लाह, बदन का टुकड़ा टुकड़ा गुनहगार है अल्लाह। गुनाहों के दलदल में फंसे अल्लाह। ए अल्लाह तू राजी हो जाना अल्लाह, अल्लाह राजी हो जा, अल्लाह राजी हो जा। अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह माफ कर दे। तेरे सिवा हमारा कोई नहीं अल्लाह, अल्लाह तेरी कसम तेरे सिवा हमारा कोई नहीं अल्लाह। हमने सबको देखा अल्लाह, हमको किसी के हवाले मत कर अल्लाह, हमको किसी के हवाले मत कर अल्लाह। सिर्फ तू हमारा है अल्लाह, अल्लाह तू हमारा, अल्लाह तू हमारे लिए काफी वाफी अल्लाह, तू शाफी और काफी अल्लाह। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे अल्लाह। कोरोना आया अल्लाह, डेंगू आया, चिकनगुनिया आया, लेकिन अल्लाह कोई रात तूने हमको भूखा नहीं सुलाया, कोई रात तूने भूखा नहीं सुलाया, कभी तूने प्यासा नहीं तड़पाया, बदन से कपड़े नहीं चीरे अल्लाह। कितनी जगह बाढ़ आ गई अल्लाह, कितनी जगह सैलाब आ गया, लोगों के घर में कीचड़ आ गया, सामान बह गए अल्लाह, औरतें बेवा हो गई, बच्चे यतीम हो गए। लेकिन अल्लाह तूने बहुत करम का मामला किया अल्लाह। अल्लाह तूने हमको जलील और रुस्वा नहीं किया अल्लाह। तू चाहता तो हमको जमीन में ढसा सकता था अल्लाह, तू चाहता तो पहाड़ के नीचे कुचल सकता था अल्लाह, तू चाहता तो हमें आग में जला सकता था। लेकिन अल्लाह तू करीम, रब्बे कदीर, रब्बे गफूर। अल्लाह हमको माफ फरमा दे अल्लाह, माफ कर दे अल्लाह। हमारी रोजी में बरकत दे दे अल्लाह। बहुत से लोग रोजी में बहुत परेशान अल्लाह, वो अपनी परेशानी आप किसी को बता भी नहीं सकते अल्लाह। अल्लाह बेचारा शोहर बीवी की तरफ देखता है, बीवी शोहर की तरफ देखती है, घर में खाने के लाले पड़ गए अल्लाह। ए अल्लाह बहुत से लोग रोजी में बहुत परेशान है अल्लाह। बेहिसाब हलाल बरकत वाली रोजी दे दे अल्लाह, बगैर मशक्कत वाली रोजी दे दे अल्लाह। बहुत से कर्जे में डूबे अल्लाह, गैब से कर्जे अदा करवा दे अल्लाह। जो बे औलाद उनको औलाद अता फरमा दे अल्लाह। जिनके बच्चे हैं अल्लाह, वो बच्चों की सही तरबियत करने वाला बना दे। बहुत सी बच्चियां कुंवारी अल्लाह, गैब से उनके रिश्ते दे दे अल्लाह। बाप माँ रातों को सोते नहीं अल्लाह, रिश्ते दे दे अल्लाह। हमारी बेटियों को अफीफा, तकिया, नकिया, जकिया बना दे अल्लाह। इलाल आलमीन, इलाल आलमीन। एक दिन आएगा अल्लाह, मेरे को मालूम है अल्लाह, सबको मालूम है अल्लाह, सबको मालूम है। एक दिन आएगा अल्लाह, अल्लाह ऐलान होगा, हमारे भी मरने का ऐलान होगा अल्लाह। हम मर जाएंगे अल्लाह, अल्लाह हम मर जाएंगे अल्लाह। हमारे गुस्ल का पानी तैयार किया जाता होगा अल्लाह, हमें गुस्ल भी दिया जाएगा अल्लाह। जब हमको गुस्ल दिया जाएगा, सुभान अल्लाह पढ़ने की ताकत नहीं होगी अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बोलने की ताकत नहीं होगी अल्लाह। अल्लाह कफन का कपड़ा लाया जाएगा, लपेट दिया जाएगा अल्लाह। हमारा जनाजा उठेगा, बीवी भी चिल्लाती होगी, बच्चे रोते होंगे, लेकिन हमारा जनाजा उठेगा, हमें कब्र के हवाले किया जाएगा अल्लाह। अल्लाह कब्र में हमको दफन किया जाएगा अल्लाह, मनो मिट्टी के नीचे दबाया जाएगा अल्लाह। अल्लाह बेटा रोएगा, चचा रोएगा, अब्बा रोएगा, दादा रोएगा, सब रोते रोते मिट्टी डाल के चले जाएंगे अल्लाह, सब चले जाएंगे अल्लाह। ए अल्लाह सब चले जाएंगे अल्लाह। कब्रिस्तान का दरवाजा बंद हो जाएगा अल्लाह, कब्र भी बंद हो जाएगी अल्लाह। ए अल्लाह इस रात के सन्नाटे में तू बता हमारी कब्र की पहली रात कैसी होगी अल्लाह। अल्लाह हमारी कब्र की पहली रात कैसी होगी अल्लाह। यहाँ लाइटें चल रही, अब ये बंद हो जाए तो अल्लाह यहाँ बैठना मुश्किल हो जाए अल्लाह। हमारी कब्र की पहली रात कैसी होगी अल्लाह। प्यारे नबी ने फरमाया कि जब कोई गुनहगार कब्र में जाता है, ए अल्लाह जहन्नम से चट्टान को लाया जाता है, बेनमाजी जाता है अल्लाह, उसकी आंखों को फोड़ दिया जाता है अल्लाह, जबड़ों को फाड़ दिया जाता है, हड्डियों को तोड़ दिया जाता है, पसली को पसली से मिला दिया जाता है। कब्र में सांप और बिच्छू आते हैं, कब्र में आग लगाई जाए अल्लाह, कब्र के अज़ाब से बचा ले अल्लाह।
اللہ بہت کمزور ہے، اللہ بہت کمزور ہے، تیری قسم بہت کمزور ہے۔ ایک معمولی زخم لگتا ہے تو برداشت نہیں ہوتا اللہ، قبر کا عذاب کیسے برداشت ہوگا اللہ؟ اے اللہ، حضرت ابو بکر صدیق جو ہمارے نبی کے قریب آرام کر رہے، راستے سے گزرتے ایک قبر کو دیکھتے، اے اللہ رو رو کر کہتے کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا، کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا۔ وہ ابو بکر کو قبر سے ڈر لگا اللہ، ہمارے اندر قبر کا ڈر ختم ہو گیا اللہ، تیرا ڈر ختم ہو گیا اللہ، ہم تجھے بھول گئے اللہ، ہم مدینے والے کو بھول گئے اللہ، ہم مصطفیٰ کو بھول گئے اللہ، ہم بہت بڑے پاپی ہیں اللہ، مجرم ہیں اللہ، اللہ ہم کو معاف کر دے اللہ۔ وہ گھڑی کون بھولے گا اللہ، وہ گھڑی کون بھولے گا جب حضرت فاطمہ روٹی کھا رہی ہے، آدھی روٹی کھا لی اور آدھی روٹی دوپٹے میں باندھنے لگی، حضرت علی نے پوچھا فاطمہ پیٹ بھر گیا؟ فاطمہ نے فرمایا پیٹ نہیں بھرا، آدھی روٹی کھا لی۔ یاد آیا میرا ابا کو ملا ہوگا کہ نہیں ملا ہوگا، میرا ابا نے کھایا ہوگا کہ نہیں کھایا ہوگا۔ حضرت فاطمہ کہتی آپ میرے شوہر ہیں، اجازت دو تو یہ روٹی ابا کے پاس لے کر چلی جاؤ۔ حضرت علی اجازت دیتے، حضرت فاطمہ دوپٹے میں روٹی لے کر جاتی، اللہ کے رسول بیٹے پوچھتے بیٹی فاطمہ اچانک کیسے آنا ہوا؟ کہا ابا روٹی لے کر آئی، آدھی کھا لی، خیال آیا آپ کو بھوک لگی ہوگی۔ ہمارے نبی روئے، روتے روتے کہا فاطمہ تیسری صبح ہے کھانے کو کچھ نہیں ملا، تیسری صبح ہے کھانے کو کچھ نہیں ملا۔ اللہ وہ کیسی گھڑی ہوگی؟ فاطمہ اپنے مبارک ہاتھوں سے ابا کو کھلائے، ابا اپنے مبارک ہاتھوں سے فاطمہ کو کھلائے۔ جب روٹی ختم ہو گئی فاطمہ نے رو کر پوچھا ابا کل کیا ہوگا؟ ابا کل کیسا دن گزرے گا؟ آپ کے گھر چولہا جلے گا، میرے گھر چولہا جلے گا کہ نہیں جلے گا؟ ہمارے نبی نے فاطمہ کے سر پر ہاتھ رکھا، کہا بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردارن بنے گی، اور حدیث کا مفہوم ہے، کہا بیٹی فاطمہ صبر کر لے، اے بیٹی فاطمہ صبر کر لے، میں بھی صبر کروں گا، ہم ابا اور بیٹی صبر کریں گے، ہمارے صبر کی برکت سے اللہ میرے گنہگار امتیوں کو معاف کر دے گا، اللہ معاف کر دے گا، اللہ معاف کر دے گا، اللہ معاف کر دے گا۔ اے اللہ وہ گنہگار امتی میں ہوں اللہ، ہمیں اللہ اللہ معاف کر دے اللہ، فاطمہ کے صدقے معاف کر دے اللہ، نبی کے صدقے معاف کر دے اللہ، ہم بیماروں کو شفا دے دے اللہ، اللہ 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 ہمارے مرحومین مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے اللہ۔ ایک آخری دعا مانگتے اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے، ان کو تندرستی دے دے، ان کو صحت دے دے، اور جن کے اماں ابا چلے گئے اللہ، میری ماں بھی چلی گئی اللہ، اللہ میری ماں چلی گئی اللہ، ماں کے جانے کے بعد اتنے حالات آتے کہ اللہ ماں بھی چلی گئی اللہ۔ یہاں بہت سے بیٹھے ہوں گے کسی کی ماں نہیں ہوگی، کسی کے ابا نہیں ہوں گے، اللہ وہ ماں تھی جو ایک بار ہنستی تھی پورا گھر باغ ہو جاتا تھا، ایک بار ہنستی تھی بہت اچھا لگتا تھا اللہ، ابا ایک بار کندھے پر ہاتھ رکھے ساری تھکن دور ہو جاتی اللہ۔ اے اللہ اللہ کتنوں نے ماں کے جنازے اٹھائے اللہ، کتنوں نے ابا کے جنازے اٹھائے اللہ، اے اللہ وہ کیسا دن اللہ جب ماں کا جنازہ اٹھتا ہے اللہ، یہ بھی تو پتہ نہیں اللہ کہ ماں راضی ہو کے گئی کہ ناراض ہو کے چلی گئی، کچھ پتہ نہیں اللہ، کچھ پتہ نہیں اللہ، راضی ہو کے گئی کہ ناراض ہو کے گئی اللہ، ان کی قبر کو نور سے بھر دے اللہ، ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے اللہ، ان سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے اللہ، ان سب کی قبروں میں جنت کی نعمتیں لٹا دے اللہ، جو مانگا وہ بھی دے دے اور دکھاوے سے بچا لے اللہ، جو مانگا وہ دے دے اللہ، جو رہ گیا وہ بھی دے دے، جو مانگنا تھا تو بہت بڑا اللہ ہے، تو بہت بڑا اللہ ہے اللہ، تیرا عرش کتنا بڑا ہے، تیری کرسی کتنی بڑی ہے، آسمان زمین اس کے سامنے کچھ نہیں ہے اللہ، جب تیرا عرش اور کرسی اتنی بڑی ہے تو کرسی والا کتنا بڑا ہوگا، تو عرش والا کتنا بڑا ہوگا، ہم تو بہت چھوٹے ہیں اللہ، ہم کو معاف کر دے اللہ، جو مانگا وہ دے دے، جو رہ گیا وہ دے دے، جو مانگنا تھا نہ مانگا وہ دے دے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی عطا فرما دے، جتنے شرور سے پناہ مانگی حفاظت فرما دے، ان اللہ وملائکته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الله الله